हॉरर हब में आपका स्वागत है। और अब वक्त है डरने का। आज मैं फिर आपके लिए लेकर आई हूँ एक डरावनी सच्ची भूतिया कहानी। अगर आपको मजेदार भूतिया कहानी सुनना पसंद है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपके साथ भी कोई रियल हॉरर इंसिडेंट या पैरानॉर्मल एक्टिविटीज हुई हैं तो आप अपनी कहानी हमारे ईमेल आईडी या व्हाट्सएप चैनल पर सेंड कर सकते हैं। तो अब शुरू करते हैं आज की कहानी। ये कहानी है एक कब्रिस्तान की। कब्रिस्तान का नाम सुनते ही शरीर डर के मारे कांपने लगता है। पर आज हम दोस्तों को उस कब्रिस्तान में जाना था जहां जाने पर रात क्या दिन में भी लोग घबराते हैं। यह 200 साल पुराना कब्रिस्तान है जो बरसों से बंद पड़ा हुआ था। यहाँ कोई आता जाता नहीं है और शहर के करीब 5 किलोमीटर दूर यह बना हुआ है। नवीन और उसके साथियों ने शर्त जो लगी थी कि जो इस कब्रिस्तान में एक रात बिताएगा उसे शर्त के अनुसार हारने वाला जीतने वाले को पार्टी देगा, और वो भी 5 स्टार होटल में। मैं जल्दी जल्दी अंदर जाने लगा। जैसे ही मैंने आगे की ओर पहुंचा तो एक औरत कब्र पर ऊपर लेटकर रो रही थी। पहले तो मैंने उसे देखकर काफी डर गया कि इतनी रात में यह औरत कौन है। कोई भूत तो नहीं, पर वह इतनी जोर जोर से सिसकियां लेकर रो रही थी कि मुझे लगा उसे जाकर पूछना चाहिए कि क्या हुआ है। मैंने पास जाकर उसके कंधे पर हाथ रखा और बोला, क्या हुआ? उस औरत ने अपना चेहरा ऊपर किया और उसकी आंखों के आंसू गुस्से में बदल गए थे। चेहरा इतना डरावना कि जिंदगी में शायद ही पहले इतना खौफनाक चेहरा मैंने देखा था। लाल खून भरी आंखें, सफेद साड़ी और काले लहराते बाल। बहुत ही खौफनाक मंजर था वो। उस भयानक चेहरे से मैं 10 कदम पीछे हो गया और खिसकते खिसकते मैं पीछे की कब्र से जाकर टकरा गया। उस समय बस दिमाग में यही चल रहा था कि जल्दी से जल्दी यहाँ से कैसे निकलूं। मैं दौड़ा और जल्दी ही बाहर निकलने के लिए भागा। कुछ देर दौड़ने पर भी मुझे रास्ता दिखाई नहीं दे रहा था। मैं बस रास्ते की तलाश में आगे आगे भागता चला जा रहा था। फिर मुझे पीछे से एक पहचानी आवाज सुनाई दी। मैं फिर भी भागता रहा। फिर मुझे दोबारा वो आवाज सुनाई दी। मैंने जैसे ही पीछे पलटा तो देखा कि वह संजीव था। उसके सिर से खून बह रहा था। मैंने कहा, क्या हुआ तुझे? वह बहुत घबराया हुआ था। मुझे लगा उसने भी उसी भयानक औरत को देखा होगा शायद। वह बोला, हमारे तीनों दोस्तों को एक बुरी आत्मा ने मार डाला है। वह मुझे भी मारने वाली ही थी कि मैं वहां से भाग निकला। हमें जल्दी से जल्दी यहाँ से निकलना होगा। मैंने उससे कहा, हाँ संजीव, मैंने भी उस लड़की को देखा, बहुत डरावनी है यार। वो चलो जल्दी यहाँ से निकलते हैं। मैंने उसका हाथ पकड़ा और भागने लगा। कुछ कदम भागा ही होगा कि मैंने देखा कि संजीव का हाथ अचानक बहुत भारी होने लगा, मानो उसे किसी ने जकड़ लिया हो, और वो नीचे गिर गया और उसके अंदर से उस लड़की की आत्मा निकल गई। मैंने जमीन पर गिरे संजीव को बोला, जल्दी उठ संजीव, हमें यहाँ से जल्दी भागना होगा, नहीं तो ये लड़की हमें मार डालेगी। वहां खौफनाक सन्नाटा और चमगादड़ों की आवाज बहुत तेज सुनाई दे रही थी, और वह औरत जो एक प्रेत आत्मा थी बहुत जोर जोर से हंसने और चिल्लाने लगी, अब तुम्हारा दोस्त कभी नहीं उठेगा विहान। इतना कहकर वह फिर से हंसने लगी। सबके सब मारे गए, अब तुम्हारी बारी है। इस कब्रिस्तान में जो लोग आते हैं वो कभी जिंदा नहीं जाते। इस कब्रिस्तान में तो लोग दिन में आने से भी घबराते हैं, और तुम यहाँ रात में आ गए। अपनी जिंदगी से प्यार नहीं है लगता। इस कब्रिस्तान में आना तुम्हारी सबसे बड़ी गलती है।
اور افسوس کہ تم اپنی اس غلطی کو پچھتانے کے لیے زندہ نہیں بچو گے۔ چلاتے چلاتے وہ ہنس بھی رہی تھی اور بول بھی رہی تھی۔ بہت بھیانک منظر تھا، ہمارے پسینے چھوٹ رہے تھے۔ میں اس کے سامنے گڑ گڑایا، مجھے چھوڑ دو، مجھے پتا نہیں تھا یہاں ایسا ہوگا۔ تم نے میرے سب دوستوں کو مار دیا، پلیز مجھے یہاں سے جانے دو، مجھے جانے دو پلیز۔ اس آتما کی ہنسی رک گئی اور وہ اس ڈراونے روپ سے ایک عورت کے روپ میں آ گئی۔ اس کی آنکھوں میں بہت سارے آنسو تھے۔ میں نے اسے دیکھ کر چونک گیا۔ اس پریت آتما کی آنکھوں میں آنسو کیوں؟ میں پچھلی بار کی طرح اس کے قریب جانا چاہتا تھا، پر میں ڈر کے مارے دور ہی رک گیا۔ پھر وہیں سے پوچھا، تم رو کیوں رہی ہو؟ وہ بولی، تم مجھے اچھے انسان دکھ رہے ہو، اس لیے میں نے یہ کیا کہ شاید تم میری مدد کرو گے۔ میں نے تمہارے دوستوں کو مارا نہیں ہے، وہ صرف بے ہوش ہیں، پر تمہیں میری مدد کرنی ہوگی تو وعدہ کرو، اگر تم میری مدد کرتے ہو تو میں تمہیں یہاں سے زندہ جانے دوں گی۔ اس نے اپنی کہانی بتانی شروع کری کہ 1 مہینہ پہلے میری ماں کی موت ہو گئی تھی۔ میرے پریوار میں ماں اور ہم دونوں ہی تھے۔ ماں کی موت کی خبر سن کر میرے چاچا جی اور ان کے بیٹے کو دفنانے کے لیے میرے ساتھ آئے، کیونکہ ہماری پیڑھیوں سے یہی دفنایا جاتا ہے۔ لوگ ڈر کے مارے یہاں کوئی نہیں آئے، بس میں، چاچا جی اور ان کے 3 بیٹے ساتھ میں ہی آئے تھے۔ ماں کو دفنانے کے بعد جب میں ان کی قبر کے پاس بیٹھ کر رو رہی تھی، تبھی میرے چاچا جی اور بھائیوں نے پیچھے سے میرے سر پر ایک پتھر دے مارا اور بعد میں میرا گلا دبا دیا اور وہاں سے بھاگ گئے۔ جب تک میری لاش دفن نہیں ہوگی مجھے مکتی نہیں ملے گی۔ کہو، کرو گے نا میری مدد؟ تمہیں میری مدد کرنی ہوگی، میری لاش کو دفنانا ہوگا۔ میں سمجھ گیا تھا کہ اس کی لاش کو دفنانے کے بعد ہی اسے مکتی ملے گی، اس میں اس کی کوئی غلطی نہیں ہے۔ میں اس کے ساتھ وہاں گیا جہاں پر اس کی لاش پڑی ہوئی تھی۔ وہ پوری طرح سڑ چکی تھی اور تیز بدبو بھی آ رہی تھی۔ میں نے وہاں اسی کی ماں کی قبر کے پاس اسے دفنا دیا اور اس نے خوش ہو کر مجھے پھول دیا اور کہا، شکریہ، اب تم یہاں سے اپنے دوستوں کو لے کر جاؤ۔ میں سبھی دوستوں کو لے کر لوٹ آیا۔ وہ رات مجھے آج بھی یاد ہے، اور کبھی اس رات کے بارے میں سوچتا ہوں تو مجھے ڈر کی بجائے میری آنکھیں نم ہو جاتی ہیں کہ کوئی صرف پیسوں اور زمین اور جائیداد کے لیے اپنے پریوار کو کیسے مار سکتا ہے۔ اس طریقے کی کہانیاں پسند ہیں اور ہماری یہ اسٹوری آپ کو پسند آئی ہو تو پلیز کمنٹ ضرور کریں اور ہمیں بتائیں کہ یہ کہانی آپ کو کیسی لگی۔ اگلی کہانی میں پھر ملتے ہیں۔